Visionary leadership of President Donald Trump, the United States continues to inspire confidence and dynamism while advancing peace, progress, and prosperity. And in his unique style, President Trump has brought energy and resolve to the pursuit of American interest and international engagement. While we celebrate 2.5 centuries of the United States, let us also celebrate the long-standing partnership between Pakistan and the United States. सदर ट्रंप की बरवक्त मुदाखलत से पाक भारत जंग बंदी मुमकिन हुई। जनूबी एशिया में क़याम अमन के लिए सदर ट्रंप के किरदार का खैर मकदम करते हैं। सदर ट्रंप को हमेशा एक अमन के दाई के तौर पर याद रखा जाएगा। पाकिस्तान और अमरीका का ताल्लुक 8 दहाइयों पर मुहित है। इंसदाद दहशत गर्दी, तजारत, हमारा कारी के शोबे में बेहतरीन ताल्लुकात। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का अमरीका की 250वीं सालगिरह की तकरीब से खिताब। अमरीकी नाज़िम अल-अमूर नेटली बैकर कहती हैं कि मजबूत पाकिस्तान अमरीका और मजबूत अमरीका पाकिस्तान के मफाद में है। दोनों अजीम मुल्कों के दरमियान बेहतरीन शराकतदारी है। ईरान जंग बंदी पर सदर ट्रंप ने वज़ीर आज़म और फील्ड मार्शल को सराहा। तकरीब में नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार, फील्ड मार्शल सईद आसिम मुनीर और वफाकी वज़रा शरीक हुए। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का अमरीकी सफारतखाने आमद पर नेटली बैकर ने वालिहाना इस्तकबाल किया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से सऊदी तिजारती वफ़द की मुलाकात। शहबाज शरीफ ने कहा कि पाकिस्तान सऊदी अरब के साथ इक़्तिसादी शराकतदारी का ख्वाह है। दोनों ममालिक बाहमी तौर पर फ़ायदेमंद मवाक़ित तलाश कर सकते हैं। वज़ीर आज़म का ख़ादिमैन हरमैन शरीफ़ैन और वली अहद के लिए नेक ख्वाहिशात का इज़हार। शहज़ादा मंसूर ने पुरतफ़ाक इस्तक़बाल किया और मेहमान नवाज़ी पर वज़ीर आज़म का शुक्रिया अदा। उधर बरामदात पर मबनी तरक्याती अहदाफ़ का हुसूल हमारी अव्वलीन तरजीह है। मुख्तलिफ़ शोबों का टैरिफ मरहलावार कम करेंगे। नेशनल टैरिफ कमीशन की शफाफ कारकर्दगी तजारत और सरमायाकारी के लिए नागुज़ीर है। वज़ीर आज़म का मुआशी तरक्की और नेशनल टैरिफ पॉलिसी के निफाज पर जायज़ा इजलास से खिताब। शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत FBR का इजलास भी हुआ। कहा कि खुदकार और जदीद टैक्स मैनेजमेंट निज़ाम संग मेल साबित होगा। टैक्स वसूली निज़ाम में इंसानी मुदाखलत कम करना वक्त की अहम ज़रूरत है। आइंदा साल का वफाकी बजट 10 जून को पेश किया जाएगा। कौमी असम्बली और सेनेट का इजलास बुध की शाम 5 बजे तलब करने की समरी भिजवा दी गई। कौमी इक़्तिसादी काउंसिल का इजलास 8 जून को हिलाए जाने का इम्कान। वफाकी वजारत तालीम के लिए मजमूई तौर पर 77 अरब रुपए की तरक्याती बजट की सिफारिश। वजारत आबी वसाइल ने 969 अरब रुपए फंड्स की ज़रूरत जाहिर की थी। हुकूमत की जानिब से सिर्फ 179 अरब रुपए मुख्तस करने की तजवीज़। स्पार्को के लिए 5.5 अरब रुपए मुख्तस करने की सिफारिश। सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहों में कितना इजाफा होगा, मुख्तलिफ तजावीज़ पर गौर जारी है। ताहाल हतमी फैसला ना हो सका। पंजाब हुकूमत की बजट तैयारियां तेज़। हायर एजुकेशन डिपार्टमेंट 136 अरब, स्पेशल एजुकेशन डिपार्टमेंट के लिए 8 अरब रुपए की तजवीज़। स्पोर्ट्स एंड यूथ अफेयर्स डिपार्टमेंट के लिए 13 अरब रुपए मुख्तस करने की सिफारिश। उधर सिंध के माली साल के बजट की तैयारियां जारी। तरक्याती बजट का हुजूम 900 अरब रुपए। सेहत और तालीम के बजट में इजाफा मुतवक्के। सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहों में 5 से 10% इजाफे का इम्कान। कम से कम आमदनी में इजाफे की तजावीज़। पंजाब के हुकूक पे जो सौदा करने के लिए तैयार बैठे हैं वो गिलगित बल्तिस्तान को बेच देंगे। आपके ऊपर यह जिम्मेदारी है कि 7 जून को पसंद नापसंद को छोड़े, पाकिस्तान का सियासत को छोड़े, किसी का ऑपोजिशन में है, कोई हुकूमत में है, आप पहली दफा गिलगित बल्तिस्तान के अवाम अपने बारे में सोचे और अपने लिए, अपने हुकूक के लिए, अपने हक हाकमियत के लिए, अपने हक मलकियत के लिए और आपने अपना हक रोजगार के लिए इस तीर पे मोहर लगाना है। पंजाब के हुकूक पर सौदा करने वाले गिलगित को भी नहीं छोड़ेंगे। गिलगित बल्तिस्तान के अवाम पहली बार अपने बारे में सोच रहे। हम इतनी अक्सरियत से जितवाए कि ताकि इस्लामाबाद में आपका मुकदमा लड़ सकें।
سیاسی مخالفین نے نوکریاں دینے پر شہید بے نظیر بھٹو پر کیسز بنوائے تھے. ان کا کوئی نظریہ نہیں ہے, زبردستی حکومت کرنا چاہتے ہیں. کوئی وزیر اعظم رہا تو کوئی آج بھی ہے. بلاول بھٹو زرداری کے لفظی وار. چیئرمین پیپلز پارٹی نے غزر میں انتخابی جلسے سے خطاب میں کہا کہ گلگت بلتستان میں پیپلز پارٹی سے 9 سیٹیں چھینی گئیں. اس بار ہم سے کوئی بھی سیٹ نہیں چھین سکے گا. گلگت کے لیے سہولیات حاصل کرنا اب ہماری ذمہ داری ہے. ہم زبان کے پکے, جو وعدہ کرتے ہیں اسے پورا کرتے ہیں. آپ اپنے صوبے میں پانی کا انتظام نہیں کر سکے, گلگت میں کیا کام کریں گے؟ گلگت میں نعرے لگانے والے پہلے اپنے صوبے میں منصوبے لگا کر دکھائیں. رہنما نون لیگ عابد شیر علی کے ہنزہ میں نام لیے بغیر بلاول بھٹو پر تنقید. خرم دستگیر نے کہا کہ ہمارا مقابلہ صرف نعرے لگانے کا نہیں, عملی کام کرنے کا ہے. پیپلز پارٹی پنجاب کے جنرل سیکرٹری نے حسن مرتضیٰ سے رد عمل میں دیا. مخالفین انتخابی نتائج تبدیل کرنے کی سوچ میں مبتلا نظر آتے ہیں. گلگت بلتستان الیکشن پنجاب سے کنٹرول کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. اضافی پولیس نفری گلگت بلتستان بھیجے جانے کی اطلاعات ہے. پی ٹی آئی سسٹم سے باہر نکلنے پر ہی مجبور ہو جائیں, پھر ہمارا اسمبلیوں اور سینٹ میں رہنے کا کیا فائدہ؟ چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر کا گلگت بلتستان میں کارنر میٹنگ سے خطاب. کہا جو اپنے حلقے ہار گئے وہ گلگت کے لوگوں سے ووٹ مانگنے آئے ہیں. پی ٹی آئی کو انتخابی مہم نہ چلانے دینا پر پول دھاندلی ہے. لیڈرز کو روکنا یا صوبہ بدر کرنا آئین اور جمہوریت کے خلاف ایک سازش ہے. وزیر اعلیٰ پنجاب کی کاوشیں رنگ لے آئی ہیں. پنجاب ایگریکلچر میکنائزیشن کے دور میں داخل. ہائی پاور گرین ٹریکٹر, ہائی ٹیک کمبائن ہارویسٹر, سپر سیڈر پنجاب کے کھیتوں میں پہنچ گئے. مریم نواز کی گرین ٹریکٹر اسکیم میں 9,500 ہائی پاور ٹریکٹر پر 10 لاکھ روپے سبسڈی دی گئی ہے. وزیر اعلیٰ کی اگلے مالی سال میں کاشتکاروں کو 20,000 گرین ٹریکٹر دینے کی ہدایت. رواں سال آنے والے 600 الیکٹرک بسیں پنجاب کے مختلف شہروں میں چلائی جائیں گی. امریکی صدر کو بڑا دھچکا. کانگریس نے ٹرمپ کے اختیارات کم کر دیے ہیں. ٹرمپ اب کانگریس کی منظوری کے بغیر ایران کے خلاف کوئی بڑی فوجی کارروائی نہیں کر سکتے. ایوان نمائندگان میں اہم ترین قرارداد منظور. قرارداد کے حق میں 215, مخالفت میں 208 ووٹ پڑے. ٹرمپ کی پارٹی کے 4 ارکان نے حکومتی پالیسی کے خلاف قرارداد کے حق میں ووٹ دیا. قرارداد اپوزیشن جماعت ڈیموکریٹس کے ارکان نے پیش کی. ٹرمپ نے قرارداد کو غیر محب وطن قرار دے دیا. قرارداد کی حمایت کرنے والے 4 ریپبلکن ارکان پر بھی تنقید. امریکی صدر نے کہا کہ ایران تنازع مذاکرات کے ذریعے ختم کرنے کے لیے کوشاں ہے. ان کے سیاسی مخالفین ذاتی مخالفت کی بنیاد پر فیصلے کر رہے ہیں. ایرانی سپریم لیڈر مجتبیٰ خامنہ ای کہتے ہیں کہ میدان جنگ میں ناکامی کے بعد دشمن اندرونی انتشار پھیلانا چاہتا ہے. ایرانی عوام موجودہ حالات میں ثابت قدمی, بصیرت اور قومی اتحاد کا مظاہرہ کریں. ایرانی وزیر خارجہ عباس اراغچی نے کہا کہ جنگ جاری رکھنے کی صلاحیت موجود ہے, لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہم جنگ چاہتے ہیں. تنازع کے دوران بھی ایران ہتھیاروں کی پیداوار برقرار رکھنے میں کامیاب رہا. ایران کی عسکری پوزیشن پہلے سے زیادہ مضبوط ہو گئی.